मोबाइल और इंटरनेट के ज़माने में ज़िला अनंतनाग में वाक़ आरओ पहलगाम मोबाइल नेटवर्क से महरूम है, जिसकी वजह से यहां आम लोगों को शदीद परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मकामी लोगों के मुताबिक अगर किसी को फ़ोन करना होता है तो उसे पहलगाम कस्बा जाना पड़ता है, जो आरओ से तकरीबन 8 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। कोविड-19 के पेश नज़र स्कूलों की जानिब से बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस दी जा रही हैं, लेकिन इस इलाके में नेटवर्क ना होने से बच्चे ऑनलाइन क्लासेस से महरूम हैं। यहाँ सयाह सैर सपाटे के लिए आते हैं, लेकिन मोबाइल नेटवर्क ना होने की वजह से वो भी परेशान होकर जल्दी वापस चले जाते हैं। अच्छा प्रॉब्लम ये टावर गोड़े प्रॉब्लम ये सोन बच्चे पढ़ान आज ऑनलाइन क्लासेस तम ग सान बच्चन पूर क्या कि टावर प्रॉब्लम बी एस एन एल टावर तथ तील मंगने गील दिवान कह ییم سات اس الیکٹرسٹی یوت یی تمی سات چھ ٹاور چالو تمہ پتہ چھ ٹاور گژھن چالو پاور گو ٹاور گو ابھی بھی ہمارے فون میں آپ چیک کر سکتا ہو ابھی بھی دیکھو کوئی چلتا نہیں دیکھو مجھ کو اگر گھر کال کرنا ہے وہ بھی چلتا نہیں ہے۔ مقامی لوگوں نے موبائل میں نیٹورک نہ ہونے کے تعلق سے ضلع انتظامیہ کے افسران سے اپیل کی ہے کہ وہ اس علاقے کی طرف توجہ دیں اور موبائل کا نیٹورک ٹھیک کرنے کے لیے اقدامات کریں، تاکہ دور جدید میں لوگ موبائل اور انٹرنیٹ کی سہولیات سے فیضیاب ہو سکیں۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے پہلگام سے سمیر احمد کی رپورٹ۔